औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। आमीन। सूरह शूरा हम कर रहे हैं और इसका आज हम लास्ट रुकू नंबर 5 देखेंगे। पारा नंबर 25 है और आयत नंबर 44 से देखें। वमन युज़्लिलिल्लाहु फमा लहु मिन वलिय्यिन मिन बअदिही वतरज़्ज़ालिमीन लम्मा रअवुल अज़ाब यक़ूलून हल इला मरद्दिम मिन सबील वतराहुम युअरज़ून अलैहा ख़ाशिईन मिनज़्ज़ुल्लि यंज़ुरून मिन तरफ़िन ख़फ़िय्यिन वक़ालल्लज़ीन आमनू इन्नल ख़ासिरीन अल्लज़ीना ख़सिरू अन्फ़ुसहुम व अहलिहिम यौमल क़ियामह अला इन्नज़्ज़ालिमीन फ़ी अज़ाबिम मुक़ीम। वमा कान लहुम मिन औलिया यंसुरूनहुम मिन दूनिल्लाह वमन युज़्लिलिल्लाहु फमा लहु मिन सबील। तर्जुमा देखें। और जिसको अल्लाह ताला गुमराह कर दे तो इसके बाद इस शख्स के पास कोई कारसाज नहीं। और आप ज़ालिमों को देखेंगे जिस वक्त के उनको अजाब का मुआयना होगा, कहते होंगे कि क्या दुनिया में वापस जाने की कोई सूरत है। और आप इनको इस हालत में देखेंगे कि जहन्नुम के रूबरू लाए जाएंगे, मारे मारे ज़िल्लत के झुके हुए होंगे, सुस्त निगाह से देखते होंगे। और उस वक्त ईमान वाले कहेंगे कि पूरे खसारे वाले वो लोग हैं जो अपनी जानों से और अपने मुतल्लिकीन से आज क़यामत के रोज़ खसारे में पड़े रहेंगे। जालिम लोग दायमी अज़ाब में रहेंगे और उनके कोई मददगार नहीं होगा जो खुदा से अलग उनकी मदद करें, और जिनको खुदा गुमराह कर दे उसके लिए कोई रास्ता नहीं है। तो इन आयात में अल्लाह ताला ने कुरान जैसी बेहतरीन किताब इंसानों की हिदायत के लिए भेजी जो नहायत मौसर तरीके से ज़िंदगी का सही रास्ता बता रही है, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे नबी इनकी रहनुमाई के लिए भेजे। कुरान पाक की मुख्तलिफ़ आयात से मालूम होता है कि कुफ़ार, मुशरिकीन और ज़ालिम नाफरमानों मुजरिमीन 3 मौके में दुनिया में दोबारा आने की और नेक अमल करने की तमन्ना करेंगे। एक तो मौत के वक्त अजाब के फरिश्तों की जब वो देखेंगे कि उन पर कितनी खौफनाक हालत हो रही है। और इसका ज़िक्र 18वें पारे में सूरह मोमिनून में भी फरमाया गया है। दूसरा मैदान हशर में जब जहन्नुम को इस तरह लाया जाएगा कि इसकी 1000 नकीलें ऊँट की तरह से होंगी और हर नकील को 70 हज़ार फरिश्ते पकड़े खींच रहे होंगे। तो जहन्नुम को इस हालत में देखकर क़यामत के मुनकरीन बहुत घबराएंगे। फिर तीसरी दफ़ा यही ख्वाहिश और तमन्ना करेंगे जैसे सूरह फातिर 22वें पारे में फरमाया गया, रब्बना अखरिजना नअमल सालिहन गैरल्लज़ी कुन्ना नअमल। यानी वो लोग इस जहन्नुम में चलाएंगे, ए हमारे परवरदिगार हमको यहाँ से निकाल लीजिए, हम अब खूब अच्छे अच्छे काम करेंगे बरखिलाफ़ उन बुरे कामों के जो दुनिया में किया करते थे। इस्तजीबू लिरब्बिकुम मिन क़ब्ल अन यअतिया यौमन ला मरद्द लहू मिनल्लाह मा लकुम मिन मल्जाइन यौमइज़िन व मा लकुम मिन नकीर व इन आरज़ू फमा अरसलनाका अलैहिम हफ़ीज़ा इन अलैका इल्लल बलाग व इन्ना इज़ा अज़क़नल इंसाना मिन्ना रहमतन फ़रिहा बिहा व इन तुसिबहुम सय्यअतुम बिमा क़द्दमत ऐदीहिम
وَإِنَّ الْإِنسَانَ كَفُورٌ لِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ يَهْبُ لِمَن يَشَاءُ إِنَاثًا وَيَهْبُ لِمَن يَشَاءُ الذُّكُورَ أَوْ يُزَوِّجُهُمْ ذُكْرَانًا وَإِنَاثًا وَيَجْعَلُ مَن يَشَاءُ عَقِيمًا إِنَّهُ عَلِيمٌ قدیر۔ تم اپنے رب کا حکم مان لو قبل اس کے کہ ایسا دن آ پہنچے جس کے لیے خدا کی طرف سے ہٹنا نہ ہوگا، نہ تم کو اس روز کوئی پناہ ملے گی اور نہ تمہارے بارے میں کوئی خدا سے روک ٹوک کرنے والا ہے۔ پھر اگر یہ لوگ اعراض کریں تو ہم نے آپ کو ان پر نگران کر کے نہیں بھیجا، آپ کے ذمے تو صرف حکم کا پہنچا دینا ہے، اور ہم جب آدمی کو اپنی عنایت کا مزہ چکھا دیتے ہیں تو وہ اس پر خوش ہو جاتا ہے، اور اگر ایسے لوگوں پر ان کے اعمال کے بدلے میں جو پہلے اپنے ہاتھوں کر چکے ہیں کوئی مصیبت آ پڑتی ہے تو آدمی ناشکری کرنے لگتا ہے۔ اللہ ہی کی سلطنت ہے آسمانوں کی اور زمین کی، وہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، جس کو چاہتا ہے بیٹیاں عطا فرماتا ہے اور جس کو چاہتا ہے بیٹے عطا فرماتا ہے، یا ان کو جمع کر دیتا ہے، بیٹے بھی بیٹیاں بھی، اور جسے چاہے بے اولاد رکھتا ہے۔ بے شک وہ بڑا جاننے والا، بڑی قدرت والا ہے۔ دیکھیں یہاں پہ یہی بات ہے کہ اگر اللہ کا حکم نہیں مانیں گے تو ہم اپنی جان پر ہی ظلم کر رہے ہوتے ہیں، کسی کو تو نہیں فرق پڑتا۔ اور پھر جب تقسیم کی بات آتی ہے تو اللہ تعالیٰ کسی کو کیسی اولاد دے، صحت مند صحیح اولاد ہے، بیٹی ہے بے شک، تو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ بیٹیاں رحمت ہوتی ہیں اور بیٹے نعمت ہوتے ہیں، دونوں کی ضرورت ہے۔ یہ اللہ کی تقسیم ہے جس پہ انسانوں نے راضی رہنا ہے، اور یہ بہت بڑی فضیلت ہے کہ اللہ کی رضا میں راضی رہنا اگر آ جائے تو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ أَن يُكَلِّمَهُ اللَّهُ إِلَّا وَحْيًا أَوْ مِن وَرَاءِ حِجَابٍ أَوْ يُرْسِلَ رُسُولًا فَيُوحِيَ بِإِذْنِهِ مَا يَشَاءُ إِنَّهُ عَلِيٌّ حَكِيمٌ وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَالْإِيمَانُ وَلَكِنْ جَعَلْنَاهُ نُورًا نَهْدِي بِهِ مَن نَّشَاءُ مِنْ عِبَادِنَا وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَىٰ صِرَاطٍ مُّسْتَقِيمٍ صِرَاطِ اللَّهِ الَّذِي لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ أَلَا إِلَى اللَّهِ تَصِيرُ الْأُمُورُ۔ اور کسی بشر کی یہ شان نہیں کہ اللہ تعالیٰ اس سے کلام فرمائے مگر تین طرح سے، یا تو الہام سے، یا حجاب کے باہر سے، یا کسی فرشتے کو بھیج دے کہ وہ اللہ کے حکم سے جو اللہ کو منظور ہوتا ہے وہ پیغام پہنچا دے۔ وہ بڑا عالی شان ہے، بڑی حکمت والا۔ اور اسی طرح ہم نے آپ کے پاس بھی وہی یعنی اپنا حکم بھیجا۔ آپ کو نہ یہ خبر تھی کہ کتاب اللہ کیا چیز ہے اور نہ یہ خبر تھی کہ ایمان کیا ہے، لیکن ہم نے اس قرآن کو ایک نور بنایا جس کے ذریعے سے ہم اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتے ہیں ہدایت کرتے ہیں، اور اس میں کوئی شبہ نہیں کہ آپ ایک سیدھے راستے کی ہدایت کر رہے ہیں، یعنی اس خدا کے راستے کی کہ اسی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے، جو کچھ زمین میں ہے۔ یاد رکھو سب امور اسی کی طرف رجوع ہوں گے۔ ان آیات میں بتایا گیا کہ کوئی بشر یا انسان اپنی دنیاوی اور فطری ساخت اور موجودہ قوی ہونے کے اعتبار سے یہ طاقت نہیں رکھتا کہ خدا اللہ تعالیٰ اس دنیا میں اس کے سامنے ہو کر کلام فرمائے اور وہ تحمل کر سکے۔ اس لیے کسی بشر سے اللہ کے ہم کلام ہونے کی تین صورتیں ہیں۔ نمبر 1 الہام، یعنی قلب میں کوئی بات ڈال دی جائے اور بلا واسطہ خواہ سوتے میں یا جاگتے میں۔ دوسرا حجاب یا پردہ، کہ باہر سے کہ بندہ آواز تو سنے مگر بولنے والا اسے نظر نہ آئے، جیسے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کوہ طور پر ہوا تھا۔ ایک درخت نے انہیں یک آواز آنی شروع ہوئی ایک درخت سے، مگر بولنے والا ان کی نگاہوں سے اوجھل تھا۔ یہ دوسرا طریقہ۔ تیسری صورت یہ کہ خدا کسی فرشتے کو بھیج دے اور وہ خدا کے حکم سے اس کلام کا پیام بندے کو پہنچا دے۔ اس طریقے کے وحی کے مخاطب حضرت انبیاء تو قطعی ہوتے ہیں، اور غیر انبیاء کے لیے بھی اس کی گنجائش ہے، جیسے کہ حضرت مریم کے بارے میں قرآن پاک سے ثابت ہے۔ الغرض اللہ کے کلام کی بشر سے یہ تین صورتیں ہیں۔ ٹھیک ہو گیا۔
इस रकू से रिलेटेड दो सवालात हैं। कौन लोग नेक अमल की आखिरत में तमन्ना करेंगे, और दूसरा सवाल है कि अल्लाह ताला से कलाम की कितनी सूरतें हैं, आयत नंबर 51। दुआ कर लेते हैं। इस कुरान नूर अज़ीम से अल्लाह ताला हमारे दिलों को भी मुनव्वर फरमाए, और इस कुरान पाक के ज़रिए से अल्लाह ताला हमको हदायत के रास्ते पे चलना नसीब फरमाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो सिरात मुस्तकीम दिखाई, अल्लाह ताला इस पर चलना हमारे लिए आसान फरमाए और हमको अंजाम की खैर खूबी नसीब फरमाए। या अल्लाह, हदायत के ख़जाना आप ही के दस्ते कुदरत में है। आप ही जिसको चाहें हदायत अता फरमाते हैं और सिरात मुस्तकीम पर चलना नसीब फरमाते हैं। या अल्लाह, हम आप ही से हदायत के तालिब हैं। अपने फ़ज़ल व करम से हमको सिरात मुस्तकीम की हदायत नसीब फरमा और फिर इस पर इस्तकामत नसीब फरमा। या अल्लाह, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस सिरात मुस्तकीम की तलकीन फरमाई है, उसी रास्ते पे हमको चलना और कायम रहना नसीब फरमा, उसी पे ज़िंदा और उसी पे मरना नसीब फरमाना। आमीन या रब्बुल आलमीन। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लिल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात वल मोमिनीन वल मोमिनात। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।